वर्चुअल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के लिए सबसे अहम LMS यानी लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम है। ये एक सॉफ्टवेयर है जिसके जरिए से स्टूडेंट्स अपने टीचर से राब्ते में रहते हैं और इसी के जरिए असाइनमेंट दी और वसूल की जाती है। इसके अलावा वीडियो लेक्चर्स देखने के बाद स्टूडेंट्स के जहनों में जो सवालात उभरते हैं, इनके जवाबात भी इसी के जरिए से दिए जाते हैं। LMS लर्निंग का इंतहाई अहम कंपोनेंट है और स्टूडेंट्स दुनिया के किसी भी हिस्से से इसे एक्सेस कर सकते हैं। अगर आप DVD या YouTube पर लेक्चर देख रहे हो तो उसी वक्त इसे पॉज करके अपना सवाल लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम पर पूछ सकते हैं। LMS पर आपको 24 घंटे सवाल पूछने की सहूलत मैसर है, लेकिन इसका जवाब आपको ऑफिस आवर्स के दौरान देने की कोशिश की जाती है। स्टूडेंट्स LMS पर हर कोर्स के हैंडआउट्स भी दिए जाते हैं। एक अहम बात आपको बताते चले कि लेक्चर अटेंड करने से पहले आप हैंडआउट जरूर पढ़ें, क्योंकि इससे आपको लेक्चर समझने में काफी मदद मिलती है। स्टूडेंट्स अपना एक स्टडी ग्रुप बना लें और लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम के जरिए वर्चुअल यूनिवर्सिटी की कम्युनिटी से इंटरैक्ट करें और प्रॉब्लम्स को आपस में शेयर करके सॉल्व कर लिया करें। जब आपको असाइनमेंट दी जाए तो इसे आपस में डिस्कस जरूर करें, लेकिन अपनी अपनी असाइनमेंट खुद हल करके सबमिट करें। याद रखें कि असाइनमेंट में चीटिंग बिल्कुल नहीं करनी, क्योंकि चीटिंग के बारे में यूनिवर्सिटी की पॉलिसी बहुत सख्त है। तो आइए हम आपको LMS के बारे में तफसील से बताते हैं। सबसे पहले हम VU LMS की वेबसाइट ओपन करेंगे। साइट ओपन होने के बाद स्क्रीन के ऊपर आपके पास स्टूडेंट ID, पासवर्ड, उसके नीचे फॉरगॉट
اور ان کے جوابات دیے گئے ہیں۔ انفارمیشن کو 3 حصوں میں ڈیوائڈ کیا گیا ہے۔ اسٹوڈنٹ پروفائل کے سیکشن میں یونیورسٹی سے ریلیٹڈ انفارمیشن جیسا کہ اسٹوڈنٹس کے رول نمبر، اسٹڈی پروگرامز دیے گئے ہیں۔ اسٹوڈنٹ پرسنل انفارمیشن کے اندر اسٹوڈنٹ کی انفارمیشن ہے اور ایکیڈیمک ہسٹری میں اسٹوڈنٹ کی تمام پریویس ہسٹری دی گئی ہے۔ آئیے واپس ہوم اسکرین پر چلتے ہیں۔ اسٹوڈنٹ کے کرنٹ سیمسٹر کے انرولڈ کورسز کو ٹائل کی شکل میں دکھایا گیا ہے۔ اس میں ہیڈر کے اندر کورس کوڈ، اس کا ٹائٹل اور اس سے ریلیٹڈ انفارمیشن دکھائی گئی ہے۔ اس کے نیچے پروفیسر کی پروفائل پکچر اور پروفیسر سے ریلیٹڈ انفارمیشن اور اس کا نام دکھایا گیا ہے۔ سب سے پہلے ہم اسائنمنٹ کے سیکشن کو اوپن کرتے ہیں۔ اسائنمنٹس سیکشن کے تھرو ٹیچرز اپنے اسٹوڈنٹس کو اسائنمنٹس پرووائڈ کرتے ہیں جو کہ اسٹوڈنٹس نے ڈیو ڈیٹ کے اندر بنا کر اپنے ٹیچر کو سبمٹ کروانی ہوتی ہے۔ سبمٹ بٹن کے اوپر کلک کرنے سے اسٹوڈنٹ کے پاس سبمٹ فائل کرنے کا انٹرفیس اوپن ہو جائے گا۔ اسٹوڈنٹ اپنی پریپیئرڈ سولوشن کو سلیکٹ کر کے یہاں سے اپلوڈ کرے گا تو آپ کی اسائنمنٹ ویو کے پاس سبمٹ ہو جائے گی۔ اس بات کو کنفرم کرنے کے لیے کہ آپ کی اسائنمنٹ سبمٹ ہو گئی ہے یا نہیں،
असाइनमेंट सबमिटेड सक्सेसफुली का मैसेज आ रहा है और इसके साथ ही इस पेज पर सबमिट के कॉलम में सबमिटेड लिखा हुआ आ रहा है और साथ वो डेट भी आ रही है जिस पर आपने अपनी असाइनमेंट को सबमिट किया। सबमिट वाले कॉलम में डाउनलोड का लिंक भी दिया गया है जिस पर क्लिक करने से आप अपनी सबमिटेड असाइनमेंट को डाउनलोड भी कर सकते हैं। इसके बाद दूसरा सेक्शन हमारे पास GDB यानी ग्रेडेड डिस्कशन बोर्ड का है। इसमें टीचर्स अपने स्टूडेंट्स को अपनी ओपिनियंस सबमिट करवाने के लिए एक टॉपिक देते हैं जिस पर स्टूडेंट्स को अपने कमेंट्स देने होते हैं। इस टॉपिक की डिटेल देखने के लिए हम व्यू के लिंक के ऊपर जब क्लिक करेंगे तो इस GDB से रिलेटेड डिटेल्स ओपन हो जाएंगी। यहाँ पर टॉपिक, क्वेश्चन टाइटल और डिस्क्रिप्शन दी हुई है। पोस्ट मैसेज के जरिए स्टूडेंट अपना मैसेज पोस्ट कर सकता है। GDB के बाद क्विज सेक्शन है। क्विज आइकॉन पर क्लिक करने से जो हमारे पास स्क्रीन नजर आती है वो कुछ इस तरह से है। इसमें सबसे पहले क्विज टाइटल, उसके बाद क्विज स्टार्ट डेट, जिस डेट को ये क्विज पूछा जाएगा, क्विज एंड डेट, क्विज टोटल मार्क्स, क्विज स्टेटस और क्विज सबमिशन स्टेटस दिए हुए हैं। क्विज सबमिट करने के लिए टेक क्विज के लिंक को क्लिक कीजिए तो आपके सामने इंस्ट्रक्शंस की विंडो खुल जाएगी। क्विज के अंदर स्टूडेंट्स को टीचर की तरफ से क्वेश्चंस इशू किए जाते हैं। स्टूडेंट्स ने 90 सेकंड्स के दौरान हर क्वेश्चन का आंसर देना होता है और ये क्विजेस स्टूडेंट्स ने डेडलाइंस के अंदर ही अटेम्प्ट करने होते हैं। इंस्ट्रक्शंस को पढ़ने के बाद आप स्टार्ट क्विज का बटन क्लिक कीजिए। आपके सामने एक नई विंडो में क्विज स्टार्ट हो जाएगा। हर सवाल को हल करने के बाद सेव का बटन जरूर दबाइए। यहाँ पर यह बात भी काबिल जिक्र है कि जो सवाल आप एक दफा हल कर लेते हैं तो आप दोबारा इस सवाल को नहीं देख सकते। क्विज को हल करने के बाद आपके सामने क्विज फिनिश्ड सक्सेसफुली का मैसेज आता है। उसके बाद क्लोज दिस विंडो का लिंक है। इस लिंक पर क्लिक करने से आपका क्विज खत्म हो जाएगा। क्विज़ेस के बाद एक्टिविटी सेक्शन दिया हुआ है। इस सेक्शन में स्टूडेंट्स को अपने मुतल्लिका कैंपसेस में होने वाली वर्कशॉप्स के स्केड्यूल्स के बारे में इंफॉर्मेशन मुहैया की जाती है। स्टूडेंट्स अपनी सहूलत के मुताबिक जिस डेट को पार्टिसिपेट करना चाहें उस स्लॉट में खुद को साइन अप कर सकते हैं। अगर स्टूडेंट्स किसी वजह से इन डेट्स में उन वर्कशॉप्स में शामिल नहीं हो सकते तो वो विद इन ड्यू डेट इसको छोड़ भी सकते हैं। होम स्क्रीन के ऊपर लेफ्ट साइड पर मेन्यू दिया हुआ है जिसमें सबसे पहले होम स्क्रीन का लिंक है। होम स्क्रीन लिंक के बाद ग्रेड बुक का लिंक दिया हुआ है। ग्रेड बुक का सेक्शन इंतहाई अहम है जिसके अंदर स्टूडेंट्स को उसके पिछले तमाम सेमेस्टर के रिजल्ट्स और मिड टर्म के रिजल्ट्स दिखाए जाते हैं। इसमें स्टूडेंट्स के सेमेस्टर CGPA, क्यूमुलेटिव CGPA, कलेक्टिव CGPA और कोर्स के रिलेटेड रिजल्ट डिटेल्स दिखाई जाती हैं। ग्रेड बुक के बाद अकाउंट बुक का सेक्शन है। अकाउंट बुक के सेक्शन के अंदर स्टूडेंट्स को यूनिवर्सिटी की तरफ से जारी शुदा चालान्स की डिटेल्स दी हुई होती हैं। कितने चालान यूनिवर्सिटी की तरफ से स्टूडेंट्स को इशू हुए, उनकी अमाउंट्स कितनी हैं और उनकी ड्यू डेट्स क्या हैं। इसके साथ ही स्टूडेंट्स को यह चालान प्रिंट करने की ऑप्शन भी दी हुई है। इस प्रिंट बटन पर क्लिक करने से स्टूडेंट अपना चालान प्रिंट करके बैंक के अंदर जमा करवाएगा। जमा करवाने के बाद स्टूडेंट अपना पेड वाउचर इंटरफेस के जरिए अपलोड कर सकता है। अपलोड इंटरफेस में स्टूडेंट बैंक इंफॉर्मेशन और अपना मुतल्लिका बैंक सिलेक्ट करेगा और बैंक का नाम और अपनी वाउचर की तस्वीर अपलोड करेगा। इसके अलावा यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स को ऑनलाइन पेमेंट की भी ऑप्शन दी जाती है।
اس پے ناؤ کے بٹن کو کلک کرنے سے ایک فارم سامنے آتا ہے جو کہ اسٹوڈنٹ نے فل کرنا ہوتا ہے۔ متعلقہ انفارمیشن فل کرنے کے بعد سبمٹ کا بٹن دبائیں۔ سبمٹ کا بٹن دبانے کے بعد پیمنٹ کنفرمیشن کا فارم اوپن ہو جائے گا۔ اس میں آپ اپنی پیمنٹ ڈیٹیلز ایک دفعہ ویریفائی کر کے کنفرم کر دیں۔ کنفرم کرنے کے بعد آپ کو پیمنٹ انفارمیشن کے لیے ویزا کارڈ یا ماسٹر کارڈ کی ڈیٹیلز پرووائڈ کرنا ہوں گی۔ یہ ڈیٹیلز پرووائڈ کرنے کے بعد پے کا بٹن دبا کر آپ اپنی آن لائن پیمنٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اسٹوڈنٹس اپنی فیس بذریعہ HBL، ایزی پیسہ، نادرا، ای سہولت اور فنکا بینک کے ذریعے بھی جمع کروا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یونیورسٹی یا کسی بھی کیمپس کے ملازم کو فیس جمع کرنے کا اختیار نہیں ہے۔ اکاؤنٹ بک کے بعد لیکچر اسکیڈول کا لنک ہے۔ اس میں نہ صرف اسٹوڈنٹ کے لیکچر کی ڈیٹیلز دی گئی ہیں بلکہ کون سا لیکچر کس دن اور کس ٹائم کے اوپر ورچوئل یونیورسٹی ٹیلی ویژن نیٹ ورک کے کس چینل کے اوپر آئے گا، یہ تمام ڈیٹیلز بھی موجود ہیں۔ لیکچر اسکیڈول کے بعد میل کا لنک آتا ہے۔ اس لنک کو اوپن کرنے پر آپ کو VU ای میل کے اوپر لے جائے گا جو کہ اسٹوڈنٹس کو VU کی طرف سے ایشو کی گئی ہے، جس کے ذریعے اسٹوڈنٹس اپنے ٹیچر سے کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں۔ ای میل کے بعد نوٹس کا لنک ہے۔ نوٹس لنک اوپن کرنے سے ایک اسکرین اوپن ہوتی ہے جس میں اسٹوڈنٹس اپنی اسٹڈی سے ریلیٹڈ پرسنل نوٹس ایڈ کر سکتے ہیں۔ نہ صرف ایڈ کر سکتے ہیں بلکہ اس کو ایڈٹ اور ڈیلیٹ بھی کر سکتے ہیں۔ نوٹس کے بعد مائی اسٹڈی اسکیم کا سیکشن آتا ہے۔ مائی اسٹڈی اسکیم میں اسٹوڈنٹ کی ڈگری سے ریلیٹڈ جو کورس اسٹوڈنٹ نے اسٹڈی کرنے ہیں ان کی ڈیٹیلز دی گئی ہیں۔ کون سے کورسز اسٹوڈنٹ نے پاس کر لیے ہیں اور کون سے پینڈنگ ہیں، یہ انفارمیشن اسٹوڈنٹ اس سیکشن میں سے دیکھ سکتے ہیں۔ مائی اسٹڈی اسکیم کے لنک کے بعد مائی اسٹڈیڈ کورسز کا لنک آتا ہے۔ مائی اسٹڈیڈ کورسز کے اندر اسٹوڈنٹ کے پاس شدہ کورسز نظر آتے ہیں۔ جو کورس اسٹوڈنٹ پاس کر چکا ہے وہ اس سیکشن میں نظر آئیں گے اور اسٹوڈنٹ اپنی پرانی ڈسکشن اور لیکچر بھی یہاں سے ایکسس کر سکتے ہیں۔ مائی اسٹڈی کورسز کے لنک کے بعد اسٹوڈنٹ سروسز کا سیکشن آتا ہے۔ اسٹوڈنٹ سروسز کے سیکشن کے اندر 4 ہیڈز دیے گئے ہیں، جن میں سے پہلا ایکیڈیمکس ہے۔ ایکیڈیمکس کے اندر HEC ڈیجیٹل لائبریری کا لنک ہے۔ دوسرا اسٹوڈنٹ ہینڈ بک کا ہے۔ اکاؤنٹس کے اندر پہلا لنک نیڈ بیسڈ اسکالرشپ کا ہے۔ اس کے بعد سیکیورٹی ریفنڈ ہے۔ اسی طرح ایگزامینیشن ڈپارٹمنٹ میں پہلا لنک ڈیٹ شیٹ بنانے کے لیے اور دوسرا لنک ایڈیشنل ٹرانسکرپٹ کا ریکارڈ منگوانے کے لیے ہے۔ اس کے بعد اپلائی فار ڈگری، اپلائی فار پارشل ٹرانسکرپٹ، اپلائی فار ریسکیڈولنگ پیپرز۔ اس کے بعد اوورسیز ایگزامینیشن سسٹم کا لنک دیا ہوا ہے۔ رجسٹرار آفس کے اندر ایڈمیشنز، withdrawal ریکویسٹ، کیمپس چینج ریکویسٹ، کنٹینیویشن فارم، کریڈٹ ٹرانسفر لنک، ڈپلیکیٹ ID کارڈ ریکویسٹ لنک، مائگریشن سرٹیفکیٹ لنک، پروفائل پکچر چینج، پرفارما فار ڈسیبل اسٹوڈنٹس، ری ایڈمیشنز، فری سیمسٹر، ان فری سیمسٹر اور اسٹڈی پروگرام کنورژن کے لنکس دیے ہوئے ہیں۔ اسٹوڈنٹ سروسز کے بعد کورس سلیکشن کا لنک دیا ہوا ہے جس کے ذریعے سیکنڈ سیمسٹر کے اسٹوڈنٹس اپنے کورسز سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ لاگ ان انٹرفیس پر سب سے نیچے کانٹیکٹ اس اور سپورٹ کے لنک دیے گئے ہیں۔ کانٹیکٹ اس پر کلک کرنے سے آپ کے سامنے اسکرین پر تمام ضروری فون نمبرز، ای میلز، فیکس اور ایڈریسز شو ہو جاتے ہیں۔ LMS سے سائن آؤٹ کرنے کے لیے پروفائل پکچر پر کلک کریں اور اس کے آخر میں آپ کو لاگ آؤٹ کا بٹن دیا ہوا ہے۔ اس لاگ آؤٹ کے بٹن پر کلک کرنے سے آپ LMS سے سائن آؤٹ
हो जाएंगे।